रूहानी शख्सियात जिन्होंने इमरान खान को बदल डाला। इमरान खान इन लोगों में से हैं जिनके हवाले से बहुत कुछ लिखा और कहा जाता है। हमायत और मुखालफ में बेशुमार चीज़ें कहेंगी। ऐसे में ये जानना मुश्किल हो जाता है कि क्या सच है और क्या गलत। इनमें से एक रूहानियत और रूहानी शख्सियात हैं। इमरान खान के मुखालफिन का कहना है कि खान साहब अपनी अहलिया के रूहानी पहलुओं से बहुत मुतासर हुए और इनकी हुकूमत के दौरान भी बुशरा बीबी के इश्तहारों और रूहानी मशवरों का अहम किरदार था। हमारे पास इस बात को जांचने के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद नहीं, क्योंकि इमरान खान ने कभी इस पर बात नहीं की और ना ही इनकी अहलिया ने कभी इस हवाले से मीडिया से बात की। इमरान खान ने अलबत्ता अपनी किताब मैं और मेरा पाकिस्तान में इन शख्सियात का जिक्र किया जिन्होंने इनकी ज़िंदगी तब्दील की और रूहानियत की तरफ माइल किया। इस किताब के तीसरे बाब मौत और पाकिस्तान की रूहानी हयात में इमरान खान ने लिखा है कि 14 साल की उम्र में इन्हें अपनी ज़िंदगी के पहले रूहानी तजर्बे से वास्ता पड़ा और वो इन दिनों अल्लाह और मज़हब के हवाले से तशकीक का शिकार थे। कुछ अरसा कबल इनकी वालदा साहिवाल में मुकीम एक मजहबी और रूहानी खातून शख्सियत से रूहानी तल्लुक़ कायम कर चुकी थी। इमरान खान की वालदा की रूहानी पेशवा पहली और आखिरी बार इनके घर आईं। इमरान खान की वालदा इन्हें बुजुर्ग खातून के पास ले गई ताकि दुआ करवाएं। इमरान खान के बकौल वो फर्श पर बैठी थी और उन्होंने चादर ओढ़ रखी थी। मेरी तरफ देखा और ना ही इनका चेहरा दिखाई दिया। कुछ देर वो खामोश रहीं और फिर कहने लगी, इसने नाजरा कुरान की तालीम मुकम्मल नहीं की। 14 साला इमरान खान ये सुनकर हैरान रह गए, क्योंकि ये राज इनके और इनके कारी साहब के दरमियान महफूज था। इमरान खान अपने खेल की वजह से पढ़ने पर तैयार ना होता और मौलवी साहब के साथ मिलकर दोनों ने वालदा को यकीन दिलाया कि कुरान पाक पढ़ लिया गया है। इमरान खान की वालदा अपनी मुर्शिद की बात सुनकर परेशान और अफसुर्दा हो गई। तब वो बोलें, फिक्र ना करो, ये अच्छा लड़का है, एक वक्त आएगा ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फिर बुजुर्ग खातून ने पेशगोई की कि आपका फर्जंद आलमगीर शोहरत का हामिल होगा और खुद आपके नाम का चर्चा इसकी वजह से घर घर पहुंच जाएगा। 21-22 साल बाद इमरान खान ने अपनी वालदा के नाम पर बनाए गए कैंसर अस्पताल को इस पेशगोई के सच साबित होने का सबूत जाना। जब इमरान खान 1987 के वर्ल्ड कप हारने के बाद अपनी रिटायरमेंट का ऐलान कर चुके थे तो इन्हीं दिनों लाहौर के दही इलाके में बाबा चाला नामी एक शख्स से मुलाकात हुई। इमरान खान के दोस्तों ने बाबे से पूछा कि क्रिकेट छोड़ने के बाद ये क्या करेगा। बाबा चाला ने एक नज़र डाली और बोला, ये अभी खेलना नहीं छोड़ेगा। लोगों ने कहा, ये तो रिटायर हो चुका है। बाबा बोला, नहीं, ये अभी कई साल मजीद खेलेगा। इमरान खान के एक दोस्त को इसी बाबा चाला ने बताया कि तुमने जहां सरमायाकारी कर रखी है वहां धोखा होगा और इसलिए पैसे वापस ले लो। इमरान खान और उनके दोस्त इस पर हैरान हुए कि बाबे ने यह कैसे बताया कि कितनी रकम की सरमायाकारी हुई थी। खैर, चंद हफ्तों बाद पाकिस्तान के सदर जनरल ज़ियाउल हक के जोर देने पर इमरान खान ने रिटायरमेंट वापस ले ली और मजीद 5 साल तक खेलते रहे। इमरान खान के बकौल जिस शख्स ने इसकी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बदली, ईमान और दीन की हकीकत की तरफ वापस ले आया, वो मियाँ बशीर थे। वो दरमियाने दर्जे के रिटायर सरकारी मुलाजम और इंतहाई सादा इंसान थे। पहली मुलाकात में मियाँ बशीर ने इमरान खान से पूछा कि आप कुरान की फला आयत पढ़ा करते हैं। इमरान खान ऐसा नहीं करता था। इसने नफ़ी में जवाब दिया। मियाँ बशीर पहले हैरान हुए, फिर गौर किया तो बोले, हाँ, मुझे गलती लगी, ये आयत आपकी वालदा आप पर पढ़कर फूंका करती थी। इमरान खान को याद आया कि वालदा हर रोज़ रात को सोते हुए इन पर यह पढ़ा करती थी। मियाँ बशीर ने हैरत ज़दा इमरान खान को बताया कि इन आयात ने आपकी हिफाजत की। फिर मियाँ बशीर ने इनके ख़ानदान के 2-3 ऐसे वाक़यात बताए जिनके बारे में बाहर का कोई शख्स नहीं जानता था। इमरान खान ने पूछा कि ये हुनर आपने कैसे सीखा। मियाँ बशीर ने सादगी और इज्ज़त के साथ जवाब दिया कि ये अल्लाह की रज़ा है। बाज़ औक़ात रब इल्तिजा के बगैर ही मुझे बता देता है और कभी दुआ करता हूँ मगर वो पूरी नहीं होती और कुछ पता नहीं चलता। आइंदा बरसों में इमरान खान की मियाँ बशीर से कई मुलाकातें हैं। इमरान खान को वो एक आम आदमी की तरह नजर आते, अपनी ज़ात को अहमियत ना देते। इनमें इनकिसार था। वो कहते, मैं माजी और मुस्तकबिल में नहीं झांक सकता, अलबत्ता जब अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होता हूँ और दुआ करता हूँ तो बाज़ औक़ात वो पर्दा हटा देता है मजबूरों की मदद के लिए। मियाँ बशीर से हर मुलाकात के बाद इमरान खान का अल्लाह पर यकीन बढ़ता जाता। वालदा की वफ़ात के बाद वो अंदर से ज़ख्मी थे। बहुत से सवालात इन्हें परेशान करते थे। मियाँ बशीर ने इनकी वो तमाम उलझनें दूर कर दी जो हकीकी एतकाद की राह में हायल थी।
میاں بشیر نے عمران خان کو اندر سے بدلنے کی کوشش کی کہ بتایا کہ سچے یقین کے بغیر محض دکھاوے کی عبادت کا کوئی فائدہ نہیں۔ سب سے پہلے آدمی کو مسلمان ہونا چاہیے، اس کے باطن کو بدلنا چاہیے، اور یہ کہ یقین وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ گہرا ہوتا ہے۔ میاں بشیر کی بعض باتیں سمجھنے میں عمران خان کو 6 ماہ لگ جاتے، مگر میاں صاحب کو جلدی نہ ہوتی۔ عمران خان اس سے متاثر ہوا کہ ان کا کوئی ذاتی مقصد نہیں، وہ محض عمران خان کی بھلائی کے لیے ان کی مدد کر رہے ہیں۔ وہ کہتے کہ وہ ایک خاص حد تک ہی مدد کر سکتے ہیں۔ عمران خان ان سے دعا کی درخواست کرتے تو میاں بشیر جواب میں کہتے نہیں، تم خود دعا کرو۔ عمران خان ان سے مشورہ مانگتے تو میاں بشیر کہتے تمہیں اللہ سے ہدایت کی التجا کرنی چاہیے۔ انہوں نے کبھی عمران خان سے کچھ نہ مانگا اور نہ ہی ذاتی مفاد کی خواہش کی۔ میاں بشیر نے سب سے زیادہ عمران خان کو یہ سکھایا کہ ایمان اللہ کی طرف سے بڑی عطا ہے۔ اگر مذہب ذہنی سکون عطا نہیں کرتا تو وہ حقیقی نہیں، یعنی آدمی کے باطن میں سرایت نہیں کر سکتا۔ عمران خان ایک برطانوی نو مسلم اسکالر چارلس گائی ایٹن سے بھی بہت متاثر ہوئے۔ اس کے علاوہ علامہ اسد کی کتابوں نے بھی عمران خان کو متاثر کیا۔ اپنی کتاب میں عمران خان نے لکھا کہ سب سے زیادہ ان پر علامہ اقبال کے اثرات ہوئے۔ عمران خان نے اقبال پر کئی صفحات تحریر کیے اور پھر آخر میں ایک مکمل باب بھی۔ عمران خان نے اپنی کتاب میں میاں بشیر کی بعض کرامات کا ذکر کیا ہے۔ میاں بشیر کی بدولت عمران خان تصوف کی طرف مائل ہوئے اور پڑھنا شروع کیا۔ مولانا روم کو پڑھا اور پھر شیخ محی الدین ابن عربی کی سوانح عمری پڑھی تو انہیں میاں بشیر کو سمجھنے میں مدد ملی۔ عمران خان کے بقول میاں بشیر سے ان کے 20 سالہ تعلق میں ان کی ایک بھی پیش گوئی ایسی نہ تھی جو غلط ثابت ہوئی ہو۔ عمران خان نے بتایا کہ ابتدا میں جمائمہ میاں بشیر کے تذکرے کو شک کی نظر سے دیکھتی تھی۔ پہلی ملاقات میں انہوں نے جمائمہ سے کہا وہ 3 ایسی چیزیں تحریر کریں جو اس کی زندگی میں سب سے زیادہ مطلوب ہیں۔ جمائمہ نے ایسا کیا تو میاں بشیر نے کاغذ پر نظر ڈالے بغیر جمائمہ کو بتا دیا کہ وہ 3 خواہشات کیا ہیں۔ جمائمہ حیران پریشان رہ گئی۔ عمران خان کا شوکت خانم اسپتال جب تعمیر کے مراحل سے گزر رہا تھا تو میاں بشیر نے 1-2 واقعے پر عمران خان کی مدد کی اور انہیں بتایا کہ فلاں ٹھیکیدار بدعنوان ہے اور اصل مسئلہ کہاں ہے۔ جمائمہ سے شادی کے بعد عمران خان لندن میں ایک اہم عدالتی کیس میں الجھ گئے۔ برطانوی کھلاڑیوں آئن بوتھم اور ایلن لیمب نے عمران خان پر ہتک عزت کا مقدمہ دائر کیا۔ عدالتی کارروائی عمران خان کے خلاف تھی۔ برطانوی جج واضح طور پر معتصب تھا، اس نے جوری کو بھی مس گائیڈ کیا۔ کیس کے اختتام پر عمران خان اور اس کے برطانوی وکیل کو اندازہ ہو گیا کہ فیصلہ ان کے خلاف ہی آنا ہے۔ عمران خان پر 5 لاکھ پاؤنڈ ہرجانے کا خدشہ تھا۔ عمران خان پریشان تھے، وہ اس جرمانے سے دیوالیہ ہو جاتے اور اس کی ادائیگی کے لیے اپنی بیوی سے رقم ادھار لینا پڑتی۔ میاں بشیر سے پاکستان فون پر بات ہوئی تو انہوں نے کہا جوری خلاف سوچ رہی ہے اور فیصلہ خلاف آنے کا خدشہ ہے۔ جوری جب فیصلے کی مشاورت کے لیے اپنے مخصوص کمرے میں چلی گئی اور 3-4 گھنٹوں کا وقفہ آیا تو عمران خان کو اس کے دوست نے آ کر کہا کہ میاں بشیر سے فون پر بات کرو۔ عمران خان کورٹ سے باہر آ گئے۔ میاں بشیر سے بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ رب مہربان ہے اور اب جوری کے لوگوں کا ذہن بدل رہا ہے، انشاءاللہ فیصلہ حق میں آئے گا۔ پھر کچھ دیر بعد جوری نے 10-2 کے تناسب سے عمران خان کے حق میں فیصلہ کر دیا اور لیمب اور بوتھم کو بھاری جرمانہ ہوا۔ یہ دونوں حیران تھے کہ عمران خان کے حق میں فیصلہ کیسے ہو گیا۔ عمران خان اسے میاں بشیر کی ایک اور کرامت اور ان کی دعا کی قبولیت ہی تصور کرتے ہیں۔ اپنی کتاب کے آخری صفحات میں عمران خان نے بتایا کہ جب میری پارٹی بدترین سیاسی پوزیشن میں تھی میں اپنے پرانے دوست گولڈی کے ساتھ میاں بشیر سے ملنے گیا۔ وہ بیمار تھے۔ گولڈی نے پوچھا کہ کبھی ہماری پارٹی کو اقتدار ملے گا؟ میاں بشیر نے چند منٹ تک آنکھیں بند کی اور بولے اقتدار تب ملے گا جب عمران خان یہ بوجھ اٹھانے کے قابل ہو جائے گا۔ عمران خان کی کتاب سن 2013 کے الیکشن سے پہلے آئی۔ عمران خان کو تب یقین تھا کہ وہ الیکشن جیت جائیں گے، مگر ایسا 5 سال بعد ہوا۔ آج پھر عمران خان اور اس کی جماعت برے سیاسی حالات اور مشکلات سے گزر رہی ہے۔ افسوس کہ اب عمران خان کو میاں بشیر جیسے مخلص اور نیک شخص کی دعائیں اور ساتھ میسر نہیں۔